स्टेप नंबर 4 स्टूडेंट्स के हवाले से है, वो कंटिन्यूड है। और अगले टेप पे हम अब जा रहे हैं 4A स्टूडेंट्स विद फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज़। तो अगर आपके स्कूल में मुख्तलिफ़ क्लासेस में ऐसे बच्चे हो जिनको देखने की हवाले से या सुनने के हवाले से या चलने फिरने के हवाले से कोई डिफ़िकल्टी उनको हो, तो उनका डेटा यहाँ पे आप एंटर कर सकते हैं। अगेन क्लास कॉलम्स को आप फ्रीज़ करें। फ्रीज़ करने का तरीक़ाकार ये है कि आप इस पर क्लिक करें और इस ऑप्शन पे, ये फ्रीज़ का जो ऑप्शन है इस पर आप क्लिक करें तो ये क्लास वाला जो कॉलम है ये फ्रीज़ हो जाएगा, ये फिर हाइड नहीं होगा स्क्रॉल करने से। बाकी डेटा स्क्रॉल होगा लेकिन ये क्लास जो है ये अपने जगह रहेगा। देखिए, अब अगर आपके स्कूल में ऐसे बच्चे हो जिनको देखने में दुश्वारी हो, तो देखिए सीइंग विजुअल डिसऑर्डर वियरिंग ग्लासेस सम डिफ़िकल्टी, अगर उनको पढ़ने के लिए या इस तरह ब्लैक वाइट या ग्रीन बोर्ड देखने के लिए उनको ऐनक का इस्तेमाल वो करते हैं, तो और उनकी जो डिफ़िकल्टी है वो थोड़ी है, यानी बहुत ज़्यादा नहीं है, तो यहाँ पे आपके लिख सकते हैं उनका फिगर कि छठी क्लास में इतने बच्चे हैं। सपोज़ मैं लिख लेता हूँ कि तीन बंदे या 3 स्टूडेंट्स इस क्लास में ऐसे हैं जो जिनको ये इशू है, तो यहाँ पे फिगर में लिख लें इस तरह। सीइंग विजुअल डिसऑर्डर वियरिंग ग्लासेस कैन नॉट डू एट ऑल, जिनको ऐनक के बगैर कुछ भी मतलब दिखाई ना दे, उनको ज़्यादा इशू है, तो उनको आप इस कॉलम में लिख सकते हैं। इसी तरह हियरिंग डिसऑर्डर यूजिंग हेयरिंग एड्स सम डिफ़िकल्टी, जो वो आले समात इस्तेमाल करते हैं, वो यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर किसी को फिज़िकल डिसऑर्डर है, चलने फिरने में उसको दुश्वारी है, तो उनको भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। साइकोलॉजिकल इश्यूज़, रिमेंबरिंग, कंसंट्रेशन, तो इनको भी यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। दीगर भी है कुछ डिफ़िकल्टीज़, जैसा कि ADL सेल्फ केयर सच एज़ वॉशिंग आलूअर और ड्रेसिंग हैंडओवर, अगर वो अपने जिस्म की सफाई का ख्याल नहीं रख सकते, इतने वो मतलब फ़िज़िकली डिसेबल हैं या डिफ़िकल्टी उनको दुश्वारी उसमें से पेश आ रही है, तो उनका फिगर यहाँ पे आप लिख सकते हैं। बेहतर ये है कि जब आप इस स्टेप में जब आप एंट्री करने जा रहे हैं, तो उससे पहले मुख्तस कर ले कि कौन से बच्चे इस कैटेगरी में आते हैं, उसके बाद इसमें एंट्री करके सेव करें, तो स्टेप का डेटा आपके पास सेव हो जाएगा। अगला स्टेप है लर्निंग डिफ़िकल्टीज़। लर्निंग डिफ़िकल्टीज़ सबसे पहले इस तरह के बच्चे आइडेंटिफाई करेंगे कोई ट्रेंड टीचर। अगर कोई ट्रेंड टीचर हो स्कूल में इस तरह का, तो वही इन बच्चों को आइडेंटिफाई कर सकता है। ड्रॉप डाउन पे क्लिक करें, आपके तमाम जो करंटली पोस्टेड स्टाफ है आपके स्कूल में से, उनका डेटा आपको दिखाई देगा। इनमें से जो भी ट्रेन है तो उसका डेटा आप यहाँ से फेच कर सकते हैं। यहाँ से सेलेक्ट करें उनका नाम, कॉन्टेक्ट नंबर डालें उसका, फिर उसके बारे में पूछा। ये क्वेश्चन है कि आर यू स्किल्ड टू आइडेंटिफाई चिल्ड्रन हैविंग लर्निंग डिफ़िकल्टीज़। अगर वो स्किल है तो यस करें, ठीक है। इफ़ यस, हाउ मैनी चिल्ड्रन हैव यू आइडेंटिफाइड, तो अगर आप स्किल हैं, कितने बच्चों को आपने आइडेंटिफाई किया है, ये पूछा जा रहा है, तो आप उनमें यहाँ पे लिख लें कि मैंने इतने बच्चों को आइडेंटिफाई किया है। इस तरह जो बाकी फील्ड्स है वो भी इसी से रिलेटेड ही है। इफ़ यस, हाउ मैनी हैव यू ओरिएंटेड
سوری ہیو یو اورینٹڈ اور گائیڈ اینی ادر ٹیچر، کہ کسی دوسرے ٹیچر کو آپ نے یہ جو ٹریننگ آپ نے لی ہے کہ کس طرح آپ لرننگ ڈیفیکلٹیز والے بچوں کو آپ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں، کیا یہ ٹریننگ آپ نے کسی اور ٹیچر کو منتقل کی ہے؟ تو اگر آپ یس میں آنسر دیں گے پھر آگے پوچھا جائے گا کہ کتنے ٹیچرز کو آپ نے اورینٹ کیا ہے۔ فی الحال انہوں نے پہلے سے نو سلیکٹ کیا تھا، مطلب اس طرح کوئی ٹیچر نہیں ہے، تو آپ سمپل اس کو اس طرح بلینک چھوڑ سکتے ہیں۔ اگلا جو اگر کوئی ایسا ٹیچر ہے جو لرننگ ڈیفیکلٹی اسسمنٹ کر سکتا ہے، تو پھر یہاں پہ آپ کلاس وائز ان بچوں کا صرف فگر انٹری کریں کہ ریڈنگ ڈیفیکلٹی جس کو ڈیسلیکسیا بھی بولتے ہیں وہ کتنے ہیں، رائٹنگ ڈیفیکلٹیز ڈیسگرافیا وہ یہ والے بچے کتنے ہیں، اور میتھمیٹیکل ڈیفیکلٹیز یہ والے بچے کتنے ہیں۔ سمپلی آپ فگر میں یہ انٹری کر سکتے ہیں۔ جب آپ یہ انٹری کر لیں تو اس کے بعد سیو بٹن پہ کلک کریں، اس سٹیپ کا ڈیٹا آپ کا سیو ہو جائے گا۔ اگلا جو سب سٹیپ ہے وہ ہے اسکالرشپ بوائز کے حوالے سے، اس پہ کلک کریں آپ۔ اگر آپ کے اسکول میں بچوں کو کسی بھی قسم کا اسکالرشپ دیا جا رہا ہے تو آپ ایڈ رو کے آپشن پہ کلک کریں، جس کلاس کے بچوں کو اسکالرشپ مل رہا ہے وہی کلاس آپ سلیکٹ کریں۔ فار ایگزامپل ہم کہہ رہے ہیں کہ چھٹی کلاس کے بچوں کو ایک اسکالرشپ مل رہا ہے، ایک ہوتا ہے ایک اسکالرشپ اسپائر تو ہونا چاہیے اس میں، لیکن انہوں نے نہیں ڈالا ہے۔ باقی اس میں سے جو لسٹ میں جتنے انٹری ہے جو آپشن اویلیبل ہے، اگر ان میں سے کوئی بھی اسکالرشپ بچوں کو ملتا ہے تو آپ وہی آپشن سلیکٹ کریں۔ فار ایگزامپل اگر آپ کے پاس گرلز ہے اور گرلز اسٹیپن پروگرام میں وہ انرولڈ ہے، ان کو اسکالرشپ مل رہی ہے، تو آپ یہاں سے وہ سلیکٹ کریں۔ فی الحال اگر آپ نہیں انٹر کرنا چاہیں، مطلب ایسے کوئی بچے نہ ہو جن کو اسکالرشپ ملتی ہو، تو آپ اس کالم کو ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں واپس، اور یہاں سے سیو کر سکتے ہیں۔ اچھا، آگے ایک آخری سٹیپ ان میں ہے مسلینیس کی، نمبر آف پولیو افیکٹڈ اسٹوڈنٹس، میں کہتا ہوں کہ کوئی بھی نہیں ہے تو اس میں 0 لکھ لیں۔ نمبر آف انسیڈنٹ آف کارپورل پنشمنٹ اسکول میں جو ہے کوئی بھی نہیں۔ نمبر آف جنڈر بیسڈ وائلنس رپورٹڈ، جنڈر بیس وائلنس مینس کہ اگر آپ کے اسکول میں بوتھ جنڈر کے بچے میل اینڈ فیمیل انرول ہیں اور جنڈر بیس کوئی وائلنس ہوئی ہے وہاں پہ، تو یا کوئی امتیازی سلوک اس طرح ہوئی ہے بچوں کی طرف سے، تو آپ یہاں پہ وہی فگر انٹر کر سکتے ہیں۔ فی الحال اگر میں رپورٹ کرتا ہوں کہ اس طرح کی کوئی وائلنس رپورٹ نہیں ہوئے، تو سمپلی آپ 0 لکھ سکتے ہیں، اور اس سٹیپ کو پورا سٹیپ ہم نے فل کیا، اپڈیٹ بٹن پہ آپ کلک کریں تو یہ سٹیپ نمبر 4 کا ڈیٹا آپ کا سیو ہو جائے گا۔